बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुज़ूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। इस पाकिस्तान में डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान की रिहाई को लेकर जो सोच परवान चढ़ रही है, इसे काउंटर करने के लिए आपको मुसलसल कुछ लोग ऐसी रिपोर्ट्स और तज्ज़िये पेश करते हुए नजर आएंगे जिससे इस सोच को दबाया जा सके। एक रिपोर्ट इंसार अब्बासी की जिसमें दावा किया गया कि बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात होती है और इस मुलाकात के अंदर उन्होंने पार्टी को जितने भी मसाइल थे इस हवाले से खुलकर बात की, और दूसरी तरफ से आर्मी चीफ मुसलसल ये कह रहे थे कि आप पाकिस्तान की सियासी जमातों से बात करें और हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये भी रिपोर्ट किया जाता है। इससे पहले इंसार अब्बासी साहब की इस खबर से पहले जो नून लीग के ज़राए थे वो मुसलसल इरफान सदीकी जिनमें पेश हैं, वो आपको बताते हैं कि इस मुलाकात के हवाले से हमें तमाम तफसीलात मालूम है और क्या सवाल पूछा गया, क्या जवाब आया और कितनी डिटेल में गुफ्तगू हुई है, हमें मुकम्मल तौर पर इसकी इन्फॉर्मेशन है। और फिर उन्होंने इसके साथ ये भी कहा था कि अगर आपने वही दरवाज़ा खटखटाना है तो फिर आप वहाँ पर जाएं, और इतने सारे दरवाजे खोलकर मुज़ाकरात नहीं होते। तो ये एक सबसे बड़ी दलील थी कि इनको मालूम था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ राब्ते में आ गई है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के, और ये नून लीग के लिए एक ख़तरे की घंटी जो है बज चुकी है। अब इस रिपोर्ट के अंदर क्लेम ये किया जाता है कि आर्मी चीफ से जितने भी सवालात किए गए उसका जवाब नफ़ी में था, और आप जाएं पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है आप उससे बात करें, यानी ये जवाब दिया गया। लेकिन एक सवाल, नून लीग में एक दोस्त से मेरी बात हुई तो मैंने उनसे भी ये पूछा, तो उन्होंने अपने जो इस पूरे वाक़े को लेकर जो उनका कंसर्न था वो सबसे अहम ये था, और मेरे सवाल करने से पहले उन्होंने इसका खुद ही जवाब दे दिया कि यार बैरिस्टर गौहर का सिक्योरिटी से क्या ताल्लुक़ है और वो क्यों बैठा हुआ था, ये हमारी समझ से बाहर है। तो नून लीग के अंदर भी यही सवाल पूछा जा रहा है कि बैरिस्टर गौहर का सिक्योरिटी से भाई क्या ताल्लुक है, और वो कौन से सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, एक्सपर्ट हैं, और उनकी कौन सी किसी यूनिवर्सिटी से ऐसी तालीम है जिससे वो सिक्योरिटी अमूर के ऊपर बहस कर सकें। तो क्यों बैरिस्टर गौहर को इस मीटिंग के अंदर बिठाया गया? तो वो काफ़ी परेशान थे। लेकिन दूसरी तरफ हमें इंसार अब्बासी साहब हों या इरफान सदीकी साहब हो, आपको ये खबरें बताते हुए नजर आएंगे कि जनाब हमारी बड़ी तफसील के साथ जो है वो सिक्योरिटी सोर्सेस के मुताबिक गुफ्तगू हुई और मुलाकात ज़रूर हुई, लेकिन इस मुलाकात के अंदर जितने भी सवालात पूछे गए उसका एक ही जवाब था आर्मी चीफ की तरफ से कि आप जाएं और जाकर सियासी क़यादत से बात करें। इंसार अब्बासी साहब के आर्टिकल के हवाले से बैरिस्टर गौहर से भी ये सवाल किया गया तो उन्होंने कहा जी कि मैंने तो वो आर्टिकल नहीं पढ़ा लेकिन मेरी मुलाकात हुई है। अच्छा, इससे पहले ना एक मुलाकात नहीं, दो मुलाकातों का जिक्र किया गया, लेकिन आज बैरिस्टर गौहर ने एक मुलाकात का हवाला दिया और फिर इससे पहले जो टेलीविजन पर उनका इंटरव्यू था तो उस पर उन्होंने सिक्योरिटी के मामलात की बात की है। अब देखें, पाकिस्तान के अंदर अगर नवाज शरीफ को फांसी हुई, सज़ा सुनाई जाती है, कितने साल पहले की ये बात है, अगर आज मुल्क का चीफ जस्टिस किसी सेनेटर को ये बताता है कि जनाब मेरी वॉशरूम के अंदर मुलाकात हुई, तो यकीनन ऐसी मुलाकातों को खुफिया रखा जाता है और सिर्फ इसके ऊपर जो गेस वर्क है वो किया जाता है, कैलकुलेशन जारी है कि क्या बातें हुई, एक बयानिया बन रहा है, इसके अलावा इसकी कोई हकीकत नहीं है। मुलाकात हुई, मुलाकात में क्या सवालात सामने रखे गए, आगे से क्या जवाब आया, वही लोग बता सकते हैं जो इस मुलाकात के अंदर मौजूद थे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ सोर्सेज से मेरी बात हुई और वो तफसील से उन्होंने बताया और उन्होंने भी इसी नुक्ते को उठाया कि बैरिस्टर गौहर कोई सिक्योरिटी एक्सपर्ट नहीं है, बाकी आप समझदार हैं कि किस अमूर के ऊपर जो है वो बात हुई। तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ऑब्वियसली अपने ऑप्शंस भी ओपन रखती है और वो मुलाकातों का सिलसिला, बातचीत का जो एक हमने पाकिस्तान के अंदर एक सिलसिला इससे पहले भी देखा, ऑफर्स की शक्ल में इमरान खान तक पहुंचाई जाती हैं। खान साहब खुद भी इसका जिक्र कर चुके। दरवाजे खुलते हैं, वो दरवाजे किसकी मर्जी से खुलते हैं, उसमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, उनकी मर्जी से ही दरवाजे खोले जाते हैं। जज चीखता रहता है, दरवाजे नहीं खुलते। आजम सवाती जिसने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से सख्त किस्म की तकरीरें की और जनरल बाजवा उस वक्त आर्मी चीफ थे और उनका नाम लेकर कहा भरे मजमे के अंदर, तो उस शख्स को
ایک پیغام دیا جاتا ہے اور وہ جا کر جیل کے دروازے سے داخل ہوتا ہے عمران خان کی بیرک میں اور ان کو بتاتا ہے کہ خان صاحب یہ پیغام ہے، حکم آپ کا چلے گا، جو آپ حکم کریں گے ہم اس کے اوپر سرخم کریں گے۔ تو یہ باتیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اپنے آپشنز کو کھلا رکھتی ہے، آپ اسے ڈینائی نہیں کر سکتے، اور حکومت کی جو گھبراہٹ ہے اس کے پیچھے آپ آرٹیکلز کے ذریعے اس جو پوری ایک سچویشن ہے اسے ڈیفیوز کرنے کی کوشش کریں، یہ اتنی آسانی سے ڈیفیوز جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ بیرسٹر گوہر کی اس ملاقات کے حوالے سے جہاں پر آرٹیکلز آ گئے ہیں اور بار بار اس کے اوپر سٹیمپ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہیں پر جی ایک اور خبر بھی سامنے آئی، اور 7 گھنٹے پہلے کی جی خبر ہے، امریکہ سے خبر یہ آ رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسٹیبلشمنٹ کے اور مختلف سیکیورٹی ایجنسیز کے 51 اہلکاروں کے اوپر پابندی لگا دی ہے، اور ان کی سیکیورٹی کلیئرنس جو تھی اسے منسوخ کر دیا ہے۔ اور بیوروکریسی اسٹیبلشمنٹ کے بعد کیا یہ جو ایک پورا سلسلہ ہے اس کا رخ پاکستان کی طرف بھی ہوگا، یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے۔ احمد جواد نے جی ایک ٹویٹ بھی کیا اس حوالے سے، تو میں نے پھر اس خبر کو سرچ کیا تو پتہ ہی چلا CNN نے اسے رپورٹ کیا، اور CNN کے مطابق Trump revokes security clearance of the former officials who signed Hunter Biden laptop letter with executive action۔ ڈونلڈ ٹرمپ اسٹیبلشمنٹ سے بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں، اور اس کا جواب انہوں نے آتے ہی دے دیا کہ نفرت جو ہے یہ بڑھے گی، کم نہیں ہوگی۔ امریکہ کے اندر اسٹیبلشمنٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ہرانے کی کوشش کی، امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے مقدمات جو تھے وہ عدالتوں میں گئے، وہاں سے انہیں سزا بھی دی گئی، اور ڈیپ سٹیٹ کی پوری کوشش تھی کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آ گئے تو پھر ہمارا کنٹرول جمہوریت کے اوپر نہیں رہے گا، تو لہٰذا ہمیں کچھ کرنا پڑے گا۔ لیکن امریکی عوام نے، اور اس کا ذکر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی تقریر کے اندر بھی کیا کہ میں تمام امریکن سٹیزنز کا شکریہ ادا کرتا ہوں، تمام لوگوں کا جو لائن میں کھڑے رہے، مجھے ووٹ دیا، اور امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کو عبرتناک شکست دینے میں ان کا اہم کردار ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے آتے ہی ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا اور اس میں اعلان کر دیا کہ بھائی جان کوئی بچے گا نہیں، وہ لوگ جو پینٹاگون کے اندر بیٹھے ہیں، FBI کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، CIA کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنا قبلہ درست کر لیں، اور میں چن چن کر انہیں نکالوں گا اور ان کے خلاف کارروائی کروں گا۔ تو اگلے 4 سال جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ پر چلی جائے گی، اور اب اسٹیبلشمنٹ ڈرائنگ بورڈ پر بیٹھ کر یقیناً کوئی پلان جو ہے وہ تیار کرے گی۔ پاکستان کے اندر جی اسی پورے سینیریو کو اس تناظر میں دیکھا جاتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ میں صدر بن گئے عوام کی طاقت سے، پاکستان میں عمران خان 8 فروری کو الیکشن جیتے ہیں لیکن انہیں جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، اور پھر ان کی جماعت کو توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس کے باوجود پاکستان کی عوام نے اسی طرح، یعنی اگر میں امریکن عوام کو اور پاکستان کی عوام کو کمپیئر کروں نا، تو مجھے پاکستان کی عوام آگے نظر آتی ہے، کیونکہ دیکھیں جی امریکہ کے اندر تو ایسا نہیں ہوا کہ نہ ہی آپ کے لوگوں کو پکڑ پکڑ کر بند کیا گیا، الیکشن کمشنر اور ڈیپ سٹیٹ کے ساتھ ملا ہوا نہیں تھا امریکہ کے اندر، یہاں پر تو سب کچھ ایسا ہوتا رہا، اور جو عدالتی نظام تھا وہ کچھ سٹیٹس کے اندر آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف نظر آئے گا، لیکن سارا نظام ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف نہیں تھا، وہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ تو پاکستان کی عوام نے جہاں پر پولنگ سٹیشنز کے اندر پولنگ کو سلو کر دیا گیا، ڈبے چھین کر آپ بھاگ جاتے ہیں، اور بعد میں الیکشن کمیشن ان پولنگ سٹیشن سے جتنے بھی ووٹ ڈلے ان کو 1 2 4 یہ 100 کی بات نہیں ہے بلکہ کئی ہزار ووٹوں کو ریجیکٹ کر دیتا ہے ڈبل سٹیمپس لگا کر۔ تو یہ سب کچھ پاکستان کے اندر ہوا، لیکن اس کے باوجود پاکستان کی عوام مجھے امریکن نیشن سے آگے، یعنی ان کی جو سٹرگل ہے جمہوریت کے لیے، وہ زیادہ نظر آتی ہے، چونکہ ہمارے اوپر تو ظلم ہر روز کیا جاتا ہے نا، مروسی کرداروں کو، شہزادے شہزادیوں کو ہمارے اوپر مسلط کیا جاتا ہے، اور دربار لگتا ہے، درباری آتے ہیں، بیربل کھڑے ہوتے ہیں ہاتھ باندھ کر، کوئی بیٹھ کر، کوئی کھڑا ہو کر، کوئی مسکرا کر، کوئی رو کر، کوئی ایکٹنگ کر کے ان کا دل بہلاتا ہے، اور ہمارے ملک میں اسے جمہوریت کا نام دیا گیا۔ یہ جو درباری کھڑے ہوتے ہیں نا، اور جو دربار لگتا ہے، یہ پاکستان میں اس خطے کی جمہوریت ہے۔ تو سر امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ جیت گئے، وہاں کی جمہوریت جیت گئی، ہماری جمہوریت جو ہے وہ سٹرگل کر رہی ہے، لیکن یہ پیغام obviously ان تمام لوگوں کو ہوگا جہاں جہاں بھی آپ کو ڈکٹیٹرشپ نظر آئے گی، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ نظر آئیں گے، امریکہ کی انوالومنٹ وہاں پر بڑھے گی، کیونکہ امریکہ نے ایک بات تو اعلان کر دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی تقریر کے اندر کہ میں ہر صورت امن کی بات جو ہے وہ کروں گا، اور امن چاہتا ہوں پوری دنیا کے اندر، اور امریکہ اپنا کردار، چونکہ تیسری جنگ عظیم کی بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ ہم بہت ہی قریب تھے، لیکن یہ اب خطرہ ٹل گیا ہے، اور امن کی بات آج سے امریکہ پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلائے گا۔ تو امن کیا پاکستان کے اندر بھی آئے گا، سیاسی امن،
اس کے لیے امریکہ کی جو پالیسیز ہیں کچھ دنوں میں واضح ہو جائیں گی. ریچرڈ گرینل جو ہیں obviously وہ ٹویٹس کر رہے تھے, اور اب دیکھنا ہی ہوگا کہ امریکہ پاکستان کے معاملات پر کس قسم کی پالیسیز جو ہے وہ اپناتا ہے. یہ ٹائم زیادہ لگتا ہے, تھوڑا ہوگا, لیکن جب بھی پاکستان کی باری آئے گی یاد رکھیے گا پہلا سوال جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے کیا جائے گا. ویورز آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دیں کہ القادری ٹرسٹ کیس کے اندر اسد قیصر صاحب نے کچھ باتیں کہی کہ آج, جیسا میں آپ کو پچھلے ہفتے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 72 گھنٹوں کا کہا جا رہا ہے, تو 48 گھنٹے گزر چکے, تو غالباً منگل کو یہ کیس جو ہے اپیل کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ دائر کر دیا جائے گا. عمر ایوب صاحب نے یہ بات کہی جی کہ القادر کیس میں اصل سوال یہ ہے کہ حسن نواز کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا, حسن نواز کس قسم کا بزنس کرتے ہیں, اور انہیں کتنا کا فائدہ ہوا کہ ان کے پاس یہ پیسہ تھا. اس پیسے کو کیا کہیں سے راؤٹ کیا گیا, یہ پیسہ کیا برطانیہ میں جائیدادیں بیچ کر پروفٹ میں حاصل کیا جاتا ہے, یہ پیسہ ایک ایسی جائیداد جس کی قیمت جو ان کو مارکیٹ کے حساب سے ملنی چاہیے تھی وہ نہیں ملتی بلکہ اس سے زیادہ پیسے ملتے ہیں, تو یہ سب کچھ کیوں ہوا. تو اس کے اوپر یہ تمام سوالات جو ہیں وہ عمر ایوب کر رہے ہیں, لیکن دیکھنا ہی ہوگا کہ جو اگلی عدالت ہے وہاں پر ان سوالوں کو اٹھایا جاتا ہے یا نہیں اٹھایا جاتا. جو ملک ریاض صاحب ہیں ان کے خلاف پاکستان کی کسی عدالت کے اندر کیا کوئی کیس چلے گا, کیا انہیں سزا ہوگی, کیا ان کے کوئی ریڈ وارنٹ جاری کیے جائیں گے, وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں اگر موجود ہیں تو کیا انہیں پکڑ کر واپس لایا جائے گا, یہ ایک بنیادی سوال ہے. اور پھر حسن نواز سے کوشچن کیا جائے گا, برطانیہ کی حکومت سے سوال کیا جائے گا, نیشنل کرائم ایجنسی کو خط لکھا جائے گا, اس لفافے کو کھولا جائے گا جس میں کانفیڈینشیلٹی کی بات کی گئی. تو یہ تمام سوال اب اگلی اپیل کے اندر جو ہیں وہ اٹھائے جائیں گے. بیرسٹر گوہر نے جس حوالے سے کہا کہ یہ کیس سیاسی محرکات پر مبنی تھا, پروسیکیوشن اپنا کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا, اور سرکاری گواہ نے بھی تسلیم کیا کہ سرکار کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچا. کمیشن جی بنانے کی بات ہو رہی ہے, تحریک انصاف مسلسل یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے, لیکن دوسری طرف سے کمیشن نہیں بنایا جا رہا. تو میں آپ کو خبر یہ دے رہا ہوں کہ شاید یہ مذاکرات جو ہیں وہ آگے نہیں بڑھ سکیں گے اگر کمیشن اب بنا, اور یہی عمران خان کا اپنی پارٹی کے حوالے سے انسٹرکشنز تھی کہ اگر یہ کمیشن نہیں بناتے تو پھر بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کم از کم کمیشن بنتا تو ایک آپ کی جو آپس میں جو ریلیشن شپ ہے وہ بہتر ہوتی. لیکن مسئلہ سر یہاں پہ یہ ہے کہ حکومت ان مطالبات کو لے کر کبھی بھی سنجیدہ نہیں تھی. انہوں نے ایک مہینہ ضائع کرنا تھا, مین وائل خان صاحب کو سزا ہو جاتی ہے. امریکہ کے اندر حالات کس طرف جو ہیں وہ اپنا رخ کریں گے اس حوالے سے بھی دیکھا جا رہا تھا, اسیسمنٹ کی جا رہی ہے. تو یہ صرف ٹائم بائی کیا گیا, تحریک انصاف کا وقت ضائع کیا گیا, لوگ بیٹھے کمیٹی میں, کمیٹی انہوں نے کھیلا, تو کون کتنے پانی میں ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے, اس سب چیزوں کو آزمایا گیا ہے, کیلکولیٹ کیا گیا ہے دونوں طرف سے. اب شہرام ترکئی اور پھر دوسری طرف انٹرا پارٹی الیکشن. شہرام ترکئی صاحب نے کیا بات کہی کہ اعلیٰ عدلیہ نے انصاف کیا تو القادر کا فیصلہ ایک گھنٹہ بھی نہیں ٹھہر سکے گا. سر وہاں پر اب جو لوگ, جو میری اطلاعات ہیں, عامر فاروق صاحب اور جو دوسرے جج صاحب آئے ہیں ان کو ڈویژن بینچ پہ اس لیے ڈالا گیا کہ اپیل کا معاملہ وہ اپنے پاس رکھیں گے, کیونکہ اس سے پہلے بھی جو اپیل ہوئی اس میں عامر فاروق صاحب خود بھی تھے اور دوسرے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب تھے. تو اگر وہ نہیں ہے تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ فیصلہ انہوں نے اپیل کے اندر بھی اپنی ہی مرضی کا لینا ہے. یہ بھی ممکن ہے کہ ٹرائل کورٹ کو کہا جائے کہ جن چیزوں کو آپ نے نہیں دیکھا دوبارہ دیکھیں اور فیصلہ ہم بعد میں اس کے اوپر دیں گے, پہلے جن پوائنٹس کو خان صاحب کے وکلا اٹھا رہے ہیں ان کے اوپر فیصلہ کر لیں. مثال کے طور پر گواہ پیش نہیں کیے گئے, اس کے اندر یہ بھی ایک نقطہ عمران خان کے وکلا اٹھانے جا رہے ہیں کہ ہم گواہ پیش کرنا چاہتے تھے زلفی بخاری کو, شہزاد اکبر کو, لیکن انہیں پیش کرنے کی اجازت ہمیں نہیں دی گئی, تو کہا جائے گا کہ ان گواہوں کو پیش کرنے کی اجازت دی جائے. تو عین ممکن ہے کہ اس کیس کو دوبارہ سے عدالت کے اندر جو ٹرائل کورٹ کے اندر بھیجا جائے. گو کہ ان کا فیصلہ آ گیا, لیکن ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا ہے کہ دوبارہ سے عدالتوں کو حکم اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے دیے گئے. اور ویئرز آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ بیرسٹر گوہر نے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے کچھ باتیں کہی, لیکن اس سے پہلے اکبر ایس بابر صاحب جو تھے انہوں نے مطالبہ یہ کیا کہ انٹرا پارٹی الیکشن کیس کے اندر کہ پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس منجمد کریں اور آڈٹ آپ کروائیں, یہ ان کی طرف سے مطالبہ آیا. تو پاکستان تحریک انصاف کے اس کیس کا فیصلہ بھی نہیں کیا جاتا. اس کی ایک بنیادی وجہ نا کہ یہ کیسز لٹکائے اس لیے جاتے ہیں کہ کسی بھی وقت تحریک انصاف کو اگر ہم نے دبانا ہو یا کچھ مقاصد حاصل کرنے ہو تو یہ کیسز ہمیں ایک طرح سے راستہ جو ہے وہ دکھائیں گے. بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں, اور یہ پاکستان کے اندر بچہ یہ بات جانتا ہے کہ آپ ایک ایسی جماعت
जो दुनिया में जो नंबर है उसका पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम के ऊपर ये 6ठे नंबर पर है जी। बड़ी जमातों के अंदर आप उसको दबाते हैं और उससे उसका निशान छीन लेते हैं, लेकिन इमरान खान इस जमात का निशान है। अगर आप निशान किसी भी जमात को कुछ और दे दें और उसके लीडर की बात आए तो यकीनन उन्हें मुश्किलात का सामना आएगा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निशान छीना गया तो लोगों को मालूम था कि हमने इमरान खान को वोट देना है, तो ढूंढो उस निशान को जो इमरान खान की जगह इन लोगों ने दिया। तो इमरान खान ही असल इस पार्टी का निशान है। फिर वो ये भी कहते हैं कि हमने 3 मार्च को आइन के मुताबिक इंटर पार्टी इलेक्शन करवाए, 7 मार्च को आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन में डॉक्यूमेंट जमा करवाए, लेकिन आज तक हमें सर्टिफिकेट जारी नहीं किया गया। सर वो नहीं करेंगे और उस वक्त तक नहीं करेंगे जब तक इनके मकासद जो हैं वो पूरे नहीं हो जाते, और मकासद कब पूरे होंगे? जब तक इनका इक़्तिदार तोड़ने के लिए, ख़त्म करने के लिए कोई इनसे बड़ी ताकत जो है वो नहीं आ जाती। अवीज़ हुसैन हक़ानी साहब ने एक ट्वीट किया और उसमें इमरान रियाज ब्रदर की एक तस्वीर और एक ट्वीट है जिसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि आज रात मेरी इतलात के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इमरान खान के हवाले से बात करेंगे। तो इसके ऊपर हुसैन हक़ानी ने लिखा कि ऐसी झूठी खबरें देकर व्यूज़ लेने की ख्वाहिश तो समझ में आती है, धंधा है, लेकिन बार बार इन्हीं लोगों से झूठी खबरें सुनने, देखने, मायूस होने और फिर सुनने के लिए तैयार रहने के अवामिल समझ से बाला ताने। चलिए आप सच्चे हैं ना, तो आप जो अपना सच बोल रहे हैं, तो आपके सच को पाकिस्तान की आवाम क्यों नहीं मानती? आपको इस तरह के व्यूज़ क्यों नहीं मिलते? आपके ऊपर ये जो हर वक्त क्रिटिसिज्म है ये क्यों हो रहा होता है? ये तो होगी जी ट्वीट, लेकिन इसमें फिर मुर्तज़ा सुलंगी की एंट्री हुई और उसने क्या कहा? मुर्तज़ा सुलंगी साहब ये कहते हैं कि जनाब ये कमालात हैं। जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता। पाकिस्तान की आवाम आपको सुनती है, आप सच बोलते हैं, तो फिर इसका एक असर क्यों नहीं होता? क्यों लोग आपके ख़िलाफ़ जो हैं, आपके व्यूज़ ऊपर नहीं जाते, आपकी गुफ्तगू को जो है वो मकबूलियत क्यों नहीं मिलती? ये सिर्फ इमरान रियाज या इमरान रियाज जैसे लोगों को ही लोग क्यों सुनते हैं और उनकी बातों को क्यों ही समझते हैं कि हक और सच की बात है? आपकी बातों के ऊपर क्यों अमल नहीं करते? बकौल आपके आप सच बोलते हैं और ये इमरान खान जो है, इमरान रियाज खान सारी झूठी खबरें देता है। तो सर आपके पास तो रियासत भी है, आपके पास तो कानून भी है, तो आप सब कुछ कर सकते थे इन झूठी खबरों के हवाले से, लेकिन कभी आपने ऐसा कुछ नहीं किया। हाँ, इंतकाम लेने के लिए आपने इमरान रियाज को अजियत दी और आज तक आप अजियत दे रहे हैं। तो अगर आप सच्चे हैं तो पाकिस्तान की आवाम आपके ऊपर क्यों यकीन नहीं करती? आपकी हुकूमत के ऊपर क्यों यकीन नहीं करती? जो लोग 3 माह का 90 डेज़ का जी टाइम होता है निगरान हुकूमत का, और आप कितने अरसे तक बैठे रहे, और फिर उसके बाद ये जो फैसिलिटेशन का सिलसिला है आज तक नहीं रुका। तो आप जैसे लोगों को अगर अवाम सच आप जो बोलते हैं वो सच है तो फिर क्यों पज़ राय नहीं मिलती? तो चाहे वो हुसैन हक़ानी साहब हों अमेरिका में बैठकर या फिर मुर्तज़ा सुलंगी, अवाम इनको कहाँ अपने नज़रियात के अंदर रखती है और इनकी जो सच्चाई है वो कौम के सामने है। अगर इनकी बातों में और इनके किरदार में और इनकी स्टेटमेंट्स के अंदर कोई किसी किस्म का दमखम होता तो यकीनन ये इमरान रियाज को रिप्लेस कर चुके होते, लेकिन ऐसा नहीं है। तो ये एक ट्वीट की गई और फिर उसका जवाब जो है दूसरी तरफ से आया। वैसे एक और इंतहाई अहम आज डेवलपमेंट हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हुआ कि ये जो बेंचेस के इख्तियारात का मामला है, जस्टिस मंसूर, आयशा मलिक और अकील अब्बासी साहब एक बेंच के अंदर बैठे हुए हैं और कस्टम एक्ट के हवाले से एक केस था आर्टिकल 191 जिसमें रजिस्ट्रार साहब को तौहीन अदालत का गालबन नोटिस हुआ। तो इसके अंदर आज डेवलपमेंट्स क्या हुई हैं ये मैं वन बाय वन आपके सामने रख देता हूं। और अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर 3 जजेस ने क्या किया, एक तो ख़त लिखा है और दूसरा एक इंतहाई अहम कदम उठाया है और अब मज़ीद समात आगे होगी। जजेस ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से सवाल किया कि बताएं कि अदालती हुक्म के बावजूद केस मुकर्रर क्यों नहीं हुआ। रजिस्ट्रार ने जवाब दिया कि बेंचेस के इख्तियारात से मुतल्लिक केस आइनी बेंच का था, गलती से रेगुलर बेंच में लग गया। जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा कि अगर गलती थी तो अरसे से जारी थी, अब इतराक कैसे हुआ? माजरत के साथ गलती सिर्फ इस बेंच में मुझे शामिल करना थी, मैं इस केस को हाई कोर्ट में सुन चुका था, मालूम नहीं मुझे इस बेंच में शामिल करना गलती थी या क्या था। मंसूर अली शाह साहब ने इस हवाले से कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इस मामले पर इजलास कैसे हुआ? क्या कमेटी ने खुद इजलास बुलाया या आपने दरख्वास्त की? रजिस्ट्रार ने जवाब दिया कि हमने कमेटी को नोट लिखा था। इस पर जस्टिस मंसूर ने कहा कि जब जुडिशल ऑर्डर मौजूद था तो नोट क्यों लिखा गया? हमारा ऑर्डर बहुत वाज़ेह था कि केस किस बेंच के सामने लगना है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि हमें नोट दिखाएं जो आपने कमेटी को भेजा। इस पर रजिस्ट्रार ने कमेटी को भेजा गया नोट पेश किया जो रजिस्ट्रार ऑफिस को
नोट रजिस्ट्रार के मौक़िफ़ से मुतज़ाद निकला। जस्टिस मंसूर ने कहा कि इस नोट में गलती का इदराक तो नहीं किया गया। इसमें आप लिख रहे हैं कि 16 जनवरी को एक ऑर्डर जारी हुआ, आप इस ऑर्डर की बुनियाद पर नया बेंच बनाने का कह रहे हैं। ऑर्डर में तो हमने बताया था कि केस किस बेंच में लगना है। ये केस शायद आपसे गलती से रह गया, लेकिन बेंच में आ गया तो कमेटी का काम खत्म। कमेटी चलते हुए केसेस वापस ले तो अदलिया की आज़ादी तो ख़त्म हो जाएगी। जहां महसूस हो फैसला हुकूमत के खिलाफ हो सकता है तो केस ही बेंच से वापस ले लिया जाएगा। और ये केस आपसे रह गया और हमारे सामने आ गया। आखिर अल्लाह ताला ने भी कोई मंसूबा डिज़ाइन किया होता है। जस्टिस अकील ने रिमार्क्स दिए कि हमारे केस सुनने से कम आइनी तरमीम का केस तो मुकर्रर हुआ। पहले तो शोर डाला हुआ था, लेकिन तरमीम का केस मुकर्रर नहीं हो रहा था। टैक्स के केस में कौन सा आइनी तरमीम का जायजा लेना था जो मुकदमा वापस ले लिया गया। एक केस सुनने से क्यों इतनी परेशानी हो गई कि बेंच से केस ही मुंतकिल कर दिया गया। जस्टिस मंसूर ने कहा कि ऐसा केस जिस पर जुडिशियल ऑर्डर हो चुका हो, इसे वापस नहीं लिया जा सकता। जजेस कमेटी ने अगर कोई ऑर्डर दिया हुआ है तो वो दिखाएं। इस पर रजिस्ट्रार साहब ये कहते हैं कि कानून के तहत जजेस कमेटी अदालती बेंच से केस वापस ले सकती है। इस पर जस्टिस मंसूर ने कहा कि अगर ऐसा होता रहा तो कल इसलिए केस वापस ले लिया जाएगा कि हुकूमत के खिलाफ फैसला आ रहा है। तो सर, हो तो यही रहा है ना कि आपको पता लगे कि हुकूमत नीचे जा रही है और जज जो है उनके खिलाफ फैसला देने वाले हैं, तो फिर कमेटी के अंदर आपके लोग बैठे हैं, आप उन्हें कहें कि सरकार जरा नजर करम कर दें, और साहब ने क्योंकि आपको चीफ जस्टिस लगा दिया है तो उसी नाते से ये इल्तिजा है कि इस केस को कहीं और शिफ्ट कर दिया जाए। तो यही अदालत की एक तरह से आज़ादी है ना, जिसको आज हम ख़त्म होते हुए देख रहे हैं। अब जस्टिस मंसूर, आयशा मलिक और अकील अब्बासी साहब ने ये केस जो है जी इसके ऊपर एक ख़त भी लिखा है, और फिर हामिद खान और मुनीर मलिक को अदालती मावन जो है मुकर्रर किया गया है। इस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब को कुछ एतराज़ात थे, तो उन्होंने कहा जी कि तौहीन अदालत की कार्रवाई के इख्तियार में अदालत ऐसा सवाल फ्रेम नहीं किया जा सकता, जिस पर जस्टिस मंसूर ने कहा कि हम आपको बाद में सुनेंगे। तो अब ये 16 जनवरी के फैसले पर अमल किया जाए, इस ख़त के अंदर ये कहा गया। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जी लाठी जिनके हाथ में है, डंडा जिनके हाथ में है, फैसले भी वहीं से हो रहे हैं। तो निज़ाम को कैसे गिराया गया, अब इस निज़ाम को अपनी असल हालत में लाने के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए बहुत वक्त दरकार होगा, क्योंकि आपने सिस्टम के अंदर 60 के करीब जजेस को इंजेक्ट करने की एक तैयारी की, और 60 जजेस जब सिस्टम के अंदर आ जाते हैं तो पूरे का पूरा तालाब जो गंदा हो जाएगा। वो अपने आकाओं की बात सुनेंगे या फिर निज़ाम की और निज़ाम अदल को देखेंगे। वो उस निज़ाम की बात सुनेंगे जिस निज़ाम ने उन्हें इन कुर्सियों तक पहुंचाया है। व्यूअर्स, ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, और हमारा जो दूसरा चैनल है इरफान हाशमी टॉक्स, वहाँ पर रिलीज़ इमरान खान डॉक्यूमेंट्री मौजूद है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में इस वक्त आप देख सकते हैं। प्लीज़ जाकर उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और हमारा टास्क पहला ये है कि हमने 4000 घंटे जो हैं पूरे करने हैं, ताकि हमारा ये जो सफ़र है वो शुरू हो सके। और मैं जैसे पहले भी बता चुका हूँ कि इस चैनल की जितनी भी इनकम होगी वो हम पहले भी हम ये करते रहें बच्चों की तालीम पर, और जो स्किल सेट है उसे देने के हवाले से जो है वो खर्च करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने।